जन्नत के पत्ते बाब नंबर 3। वो तकिए से टेक लगाए पांव लंबे किए कंबल में लेटी थी। दोनों हाथ से मोबाइल थामे वो गेम खेल रही थी। साथ वाले बंक से टाली मुंह पे तकिया रखे सो रही थी। चेरी स्टडी रूम में थी। खतीजा नीचे अपने बंक के कुर्सी पे बैठे मेज पे रखे लैपटॉप की कुंजियों पे उंगलियां चला रही थी। हुसैन का बर्थडे जिंजर ब्रेड हाउस टूटने से खराब नहीं हुआ, उसका बर्थडे तुम्हारी ओवर रिएक्शन से खराब हुआ है। तुमने अपने कज़न के साथ अच्छा नहीं किया, उसका कसूर नहीं था, उसने तुम्हें वाक़ई नहीं देखा था। अगर तुम थोड़ा सा ज़ब्त कर लेती और खुले दिल से अपने कज़न को वेलकम करती, तो हम इस टूटे जिंजर ब्रेड हाउस को यादगार बना लेते। उसे एक दूसरे के चेहरों पे मलते, उसके साथ तस्वीरें खिंचवाते और क्या कुछ ना करते। चीज़ें वक्ती होती हैं, टूट जाती हैं, बिखर जाती हैं। रवैये दायमी होते हैं, सदियों के लिए अपना असर छोड़ जाते हैं। इंसान को कोई चीज़ नहीं हरा सकती जब तक कि वो खुद हार मान ना ले, और तुमने आज एक टूटे हुए जिंजर ब्रेड हाउस से हार मान ली। लैपटॉप की स्क्रीन पे निगाहें जमाया डीजे तेजी से कुछ टाइप करती कह रही थी। हया उसी तरह बबल चबाती मोबाइल के बटन दबाती रही। तुम्हारे जाने के बाद सब इतने शर्मिंदा थे कि मत पूछो किस तरह मैंने बेमुश्किल सबको मनाकर हुसैन से केक कटवाया। दफातन डीजे का मोबाइल बजा तो हया का मोबाइल बजा तो डीजे खामोश हो गई। हया ने लब भींची स्क्रीन को देखा, वहां जहान का मोबाइल नंबर लिखा आ रहा था। चाहने के बावजूद भी वो कॉल मुस्तरद न कर सकी। क्या है, उसने फोन कान से लगाकर बहुत आहिस्ता से कहा। अभी तक खफा हो, वो एकदम इतनी अपनायत से पूछने लगा कि वो लब काट कर रह गई। हल्क में आंसुओं का गोला सा अटकने लगा। खफा होने का इख्तियार अपनों को होता है, मुझे ये इख्तियार कभी किसी ने दिया ही नहीं। इतने लंबे मुकालिमे मत बोलो, मुझसे अब सर्दी में खड़ा नहीं हुआ जा रहा। फौरन बाहर आओ। वो एकदम उठी। तुम कहाँ हो? आंसू गायब हो गए। तुम्हारे ड्रोम के बाहर बालकनी में खड़ा हूँ। मेरे अल्लाह, तुम अब तक यहीं हो? वो फोन फेंक कर उठी, तेजी से सीढ़ियां फलांगती नीचे उतरी और दौड़कर दरवाजा खोला। वो बालकनी की रेलिंग से टेक लगाए सीने पे बाजू लपेटे खड़ा था। उसे देखकर मुस्कुराया। उफ, जहां हया दरवाजा बंद करके उस तक आई। उसने टी शर्ट के ऊपर एक खुला सा सियाह स्वेटर पहन लिया था और बालों का फिर से ढीला जोड़ा बांध लिया था। आंखें हुनूज मुतोरम थी। कब से खड़े हो इधर? वो खफगी से कहती उसके साथ आ खड़ी हुई। जब से तुमने बताया कि तुम्हारी जिंदगी में जिंजर ब्रेड हाउस से बड़े मसाइल हैं, मैंने सोचा उनको हल किए बगैर ना जाऊं। चाय तो नहीं पिलाओगी? वो कुछ ऐसे डरते डरते बोला कि वो सारी तलखी भुलाकर हंस दी। आओ, तुम्हें एप्पल टी पिलाती हूँ, तुम्हारे तुर्की की सौगात है, वरना पाकिस्तान में हमने तो कभी से बॉली टी नहीं पी ली थी। वो दोनों साथ साथ अंदरूनी सीढ़ियां उतरने लगे। और हम यहीं पीकर बड़े हुए हैं, कितना फर्क है ना हम में। वो शायद यूं ही बोला था, मगर किचन का दरवाजा खोलती हया ने मुड़कर उसे देखा जरूर था। हाँ, बहुत फर्क है हम में, उसने तस्लीम कर लिया था। उसने हार मान ली थी, और इंसान को कोई चीज नहीं हरा सकती जब तक कि वो खुद। उफ, या डीजे के सुनहरी अकवाल भी ना। वो सर झटक कर किचन में दाखिल हुई। एप्पल टी तो खत्म है, अब सादा चाय पियो। उसने कैबिनेट खोलकर चंद डब्बे आगे पीछे किए और फिर मायूसी से बताया। दूध निकालो, मैं चाय का पन चढ़ाता हूँ। आगे बढ़ा, देगची ढूंढ ढांड के निकाली। उसमें पानी और पत्ती डाल के चूल्हे पे चढ़ाई और चूल्हा जला दिया। वो ऐसा ही था, फौरन से काम करने वाला। उसके हाथ बहुत सख्त और मजबूत से लगते थे। काम काम के मेहनत और मुशक्कत के आदी। वो इस्तांबुल की वर्किंग क्लास का नुमाइंदा था। अब वो स्लेब पे रखे बर्तन जमा करके सिंक में डाल रहा था। रहने दो जहान, मैं कर लूंगी। तुमने करने होते तो अब तक कर चुकी होती। अब इससे पहले कि पानी सूख जाए, दूध डाल दो मुझे। बल्कि मुझे दो। उसने प्लेट धोते हुए दूसरे हाथ से दूध का डिब्बा उठाया और खुद ही देगची में उंडेल दिया। वो उसे देख कर रह गई। वो खुले नल तले प्लेट कंघाल रहा था। जीन्स और जोगर्स पहने, स्वेटर की आस्तीनें कोहनियों तक मोड़े, वो टॉक्सम स्क्वायर की मेट्रो में मौजूद उस एग्जेक्टिव से कतन मुख्तलिफ लग रहा था जिससे चंद हफ्ते कबल हया मिली थी। हया हया, डीजे बेहवास बाख्ता सी चिल्लाती हुई किचन में दाखिल हुई। तुम्हारा फोन बज बज के मर जाएगा। ओह, अस्सलाम वालेकुम। जहां को देखकर वो गड़बड़ा गई। वालेकुम अस्सलाम, जहां ने पलट कर उसे जवाब दिया। तुम्हारा फोन? वो हया को मोबाइल थमाकर वापस मुड़ गई। हया ने मोबाइल पे देखा, 5 मिस्ड कॉल्स, तुर्की का कोई गैर शनासा नंबर। उस वक्त उसका मोबाइल दोबारा बजने लगा। उसने स्क्रीन को देखा, वही तुर्की का नंबर। उसने कॉल मौसूल कर ली। हेलो। जब वो बोलती तो उसकी आवाज़ तजब्जुब था। हया सुलेमान, बंदे को अब्दुर्रहमान पाशा कहते हैं। अब तक तो आप मुझे जान गई होंगी, वो शुस्ता उर्दू में कह रहा था। उसकी आवाज़ में मुंबई के बासियों का तीखापन और लहजा बहुत ठंडा। हया का रंग फीका पड़ गया। उसने पलकियां उठाकर जहां को देखा। वो बहुत गौर से उसके चेहरे के उतार चढ़ाव देख रहा था। रॉन्ग नंबर, उसने कहकर फोन रखना चाहा, मगर वो आगे बढ़ा और मोबाइल उसके हाथ में ले लिया। कौन? वो फोन कान से लगाकर बोला तो उसके चेहरे पे बेपनाह सख्ती थी। कौन? उसने दोहराया। शायद दूसरी जानिब से कोई कुछ नहीं बोल रहा था।
जहां लब भींचे चंद लम्हे इंतजार करता रहा, फिर उसने फोन कान से हटाया, बंद कर दिया है। उसने मोबाइल हया की तरफ बढ़ाते हुए जांचती मशकूक निगाहों से देखा। कौन था? तुम्हें नहीं बताया तो मुझे क्यों बताता? शायद रॉन्ग नंबर था। वो अब संभल चुकी थी। तुम्हें कोई तंग तो नहीं कर रहा? फिर जैसे वो चौंका। वो फूल पता नहीं कौन, उसने शाने उचका दिए। जाने दो, हरासमेंट एक जुर्म है, हम इसके लिए पुलिस के पास जा सकते हैं। वो कुछ सोचकर बोला। किसी मसले का हल जहां सिकंदर के पास ना हो, ये मुमकिन था भला? जाने दो, मैं इसे ज्यादा अहमियत नहीं देती, खुद ही थक कर रुक जाएगा। गो कि वो मुतमईन नहीं हुआ था, मगर सर हिलाकर पलट गया और नल फिर से खोल दिया। हया ने मोबाइल को साइलेंट पे लगाकर जेब में डाल दिया। वो उस नाजुक रिश्ते में मजीद बदगुमानी की मुतहम्मिल ना थी। चूल्हा क्यों बंद कर दिया? इतने अभी पकने देती, मैं ज्यादा कढ़ी हुई चाय पीने का आदी हूँ। उसी पल चूल्हा बंद हो गया तो वो चौंका। मैंने नहीं बंद किया, ये ऑटोमेटिक है। हर 15 मिनट बाद 10 मिनट के लिए बंद हो जाते हैं, 10 मिनट बाद खुद ही जल उठेगा। ये अच्छा काम है। इसे जैसे कोफ्त हुई। फिर आखिरी बर्तन कंघालते हुए वो बार बार चूल्हे की सोचती नजरों से देखता रहा। फिर बर्तन खत्म हो गए तो हाथ धोकर चूल्हे के तरफ आया। बर्तन धुल गए अब हाँ, बर्तन धुल गए हमारे, अब तुम्हारी जिंदगी के अगले मसले को हल कर लेते हैं। इसके बाद कौन सा मसला है वो भी बताओ। वो चूल्हे को फिर से जलाने की कोशिश करने लगा। मेरी जिंदगी के मसले टूटे कैबिनेट या चूल्हे ठंडे की तरह नहीं है, तुम जो हल कर लो। अच्छी भली जिंदगी है तुम्हारी, क्या मसला है तुम्हें सिवाय इस बेकार चूल्हे की? कोई तो हल होगा इसका भी। वो निचला लब दबाए झुककर स्विच से छेड़छाड़ कर रहा था। इसका कोई हल नहीं है। ये नामुमकिन है कि किसी मसले का कोई हल ना हो। ठहरो, मैं कुछ करता हूँ। वो पंजों के बल जमीन पे बैठा और झुककर नीचे से चूल्हा का जायजा लेने लगा। जहां रहने दो, मेरी कार से मेरा टूल बक्स ले आओ, डिशबोर्ड में पड़ा होगा, तब तक मैं इसे देखता हूँ। वो जीन्स की जेबों से चाबियों का गुच्छा निकालकर उसकी तरफ बढ़ाए, गर्दन नीचे झुकाए, चूल्हे के इर्द गिर्द जैसे कुछ तलाश कर रहा था। वो जहान ही क्या, जो कुछ करने की ठान ले और फिर किसी की सुने। इसे मेट्रो में अपने जूते के तस्मे खोलता जहान याद आया था। उसने मुस्कुराहट दबाकर हाथ बढ़ाकर चाबी पकड़ी और दरवाजे की तरफ बढ़ गई। जहां की छोटी सी कार, सफेद कार हॉस्टल के सीढ़ियों के करीब जीने के सामने ही खड़ी थी। उसमें से टूल बॉक्स निकालते हुए हया ने बेख्तियार सोचा था कि वो इतना अमीर नहीं है जितना वो समझती थी, या फिर शायद यूरोप में रहने वाले रिश्तेदारों के बारे में उमूमी तस्वुर यही होता है कि वो खासे दौलतमंद होंगे, जबकि जहान और सबीन फुप्पो उसके बरक्स मेहनतकश वर्किंग अफराद के क्लास के अफराद थे। वो वापस आई तो वो छुरी से ही शुरू हो चुका था और पाइप सॉकेट और पता नहीं क्या क्या खोले बैठा था। चंद मिनट वो खामोशी से स्लेब के साथ लेकर लगाए खड़ी उसे देखती रही। वो दाएं घुटने और बाएं पंजे के बल जमीन पे बैठा पाइप के धाने पे पेचकस से कुछ खोल रहा था। टूल बॉक्स इसके पाँव के साथ फर्श पे खुला पड़ा था। चंद सब्र आजमा पल बीते और फिर वो फातहाना अंदाज में हाथ झाड़ते हुए उठा। ये चौथा चूल्हा जो कोने में है, ये फिक्स कर दिया है, अब ये खुद से नहीं बुझेगा। इसने कहने के साथ ही अमली मुजाहरे के तौर पे चौथे चूल्हे को जला दी और फिर चाय की कतली इस पर रख दी। ये जो तुमने हरकत की है ना जहां सिकंदर, ये गैर कानूनी है। अगर किसी को पता चल गया तो समाजी में स्मोकिंग भी गैर कानूनी है, मगर स्टूडेंट्स करते हैं ना। ड्रिंकिंग भी गैर कानूनी है, स्टूडेंट्स वो भी करते हैं। और कमरों में छोटे चूल्हे और माइक्रोवेव रखना भी गैर कानूनी है, वो भी रखते हैं ना। सो तुम भी अपनी मर्जी करो। वो काउंटर से टेक लगाए खड़ा बड़ी लापरवाही से बोला तो वो हंस दी। उसे अपना सर्वे फार्म याद आ गया था। तुम सबांजी से पढ़े हो जो इतनी मालूमात है? सबांजी से पढ़ा होता तो एक छोटा सा रेस्टोरेंट ना चला रहा होता। हम तो आम से सरकारी यूनिवर्सिटीज में पढ़ने वाले मिडिल क्लास लोग हैं मादाम। वो जब भी अपनी कम आमदन या काम का जिक्र करता, उसके बज़ाहिर मुस्कुराते लहजे के पीछे एक तल्ख उदासी सी होती, एक एहसास कमतरी, या फिर शायद ये उसका वहम था। खैर, हया गहरी सांस लेकर चूल्हे की तरफ आई और चाय की केतली उठा ली। ट्रे में प्यालियां उसने पहले सेट कर रखी थीं, अब वो छलनी रखकर चाय उंडेलने लगी। इस वीकेंड पर डिनर करें साथ? उसने एक झटके से सर उठाया। जरा सी चाय छलनी के दाने से फिसल कर प्याली पकड़े उसके हाथ पे गिरी, मगर वो बेहद हैरत और बेयकीनी से जहां को देखे गए। अच्छा अच्छा, नहीं करते, गलती से कह दिया। वो जैसे शर्मिंदा हो गया। नहीं नहीं, मेरा मतलब है। ठीक है, श्योर, मगर कहाँ? वो जल्दी से बोली, मबादा वो कुछ गलत ना समझ ले। फिर अपनी जल्दबाजी पे भी खिफत हुई। इस्तकलाल जदेसी में कहीं भी तुम्हें बस टोकसम पे उतारती है ना। हया उसकी प्याली उठाकर उसे दी तो उसने सर के जरा से इस बात के साथ थाम ली। हाँ, वो अपनी प्याली लेकर उसके बिलमुकाबिल स्लैब से टेक लगाए खड़ी हो गई और चाय में चम्मच हिलाने लगी। फिर मैं तुम्हें टॉक्सम से पिक कर लूंगा, हफ्ते की रात 8 बजे। ठीक ठीक, वो घूंट बढ़ते हुए मुस्कुरा दी। जब वो उसे वापस बाहर तक छोड़ने आई तो दोनों को अपने नीचे पाकर बालकनी की बत्ती खुद से जल उठी।
وہ सीढ़ियों की तरफ बढ़ ही रहा था कि वो हौले से कह उठी, आई एम सॉरी, मैं आज ओवर रिएक्ट कर गई थी। जहां ने पलटकर उसे देखा। किचन के सारे बर्तन धुलवाकर, चूल्हा ठीक करवाकर और चाय के 2 कप बनवाकर तुमने बिलाखिर मान ही लिया। बहुत शुक्रिया। अब मैं सुकून से सो सकूंगा। वो गोया बहुत तशक्कुर और एहसानमंदी से बोला था। वो खिफत से हंस दी। कहा ना सॉरी। सॉरी मुझे भी करनी चाहिए, मगर वो मैं डिनर पे करूंगा। उधार रहा। हफ्ते की शाम 8 बजे शार्प। मुझे याद रहेगा। वो सीढ़ियां उतारने लगा और हया सीने पे बाजू लपेटी खड़ी उसे जाते देखती रही। जब उसकी कार निगाहों से ओझल हो गई तो वो कमरे की तरफ मुड़ गई। बालकनी की बत्ती बुझ गई। सारे में तारीकी छा गई। डीजे वहीं कुर्सी पे बैठी लैपटॉप पे कुछ टाइप कर रही थी। वो जेर लब कोई धुन गुनगुनाते हुए कमरे में दाखिल हुई और अपने बंक के जीने चढ़ने लगी। तुम्हारा कजन बड़ा हैंडसम है, डीजे ने मसरूफ अंदाज में तबसरा किया। सो तो है, उसने बिस्तर में लेटकर डीजे को देखते हुए जवाब दिया। ये वही फुप्पो का बेटा है ना? डीजे स्क्रीन की को देखती लैपटॉप की कुंजियों पे उंगलियां चला रही थी। वही शादीशुदा। हाँ, उसके लबों पे एक दबी दबी मुस्कुराहट दर आई। अच्छा, डीजे मायूसी से खामोश हो गई। हया जेर लब वही धुन गुनगुनाने लगी। बको मत, मुझे असाइनमेंट बनाने दो। कुछ देर बाद डीजे झुंझुलाकर बोली, मगर वो मुस्कुराते हुए गुनगुनाए जा रही थी। वो खुश थी, बहुत खुश। दरवाजा खुला था। उसने धकेला तो वो एक नागवार मगर आहिस्ता आवाज के साथ खुलता चला गया। सामने लाउंज में अब तक फैली थी। छोटा सा किचन भी साथ ही था, जिसमें उसकी बीवी काम करती हुई दिखाई दे रही थी। हाशिम कदम कदम चलता किचन के दरवाजे पे आखड़ा हुआ। उसकी बीवी उसकी जानिब पुश्त किए चूल्हा जला रही थी। वो अभी उसकी तरह थी। दराज कद, घुंघरियाले सियाह बाल और अहले हबशा की सी मखसूस मोटी सियाह आंखें। डॉक्टर क्या कहता है? वो चौंक कर पलटी, फिर उसे देखकर गहरी सांस ली और वापस चूल्हे की तरफ मुड़ गई। सर्जरी होगी और उसके लिए बहुत से पैसे चाहिए। वो खामोशी से खड़ा सुनता रहा। पैसों का इंतजाम हुआ। वो कपड़े से हाथ पहुंचती हाशिम तक आई और परेशानी से उसका चेहरा देखा। नहीं, हाशिम ने गर्दन दाएं से बाएं हिला दी। तो अब क्या होगा? मैं इन्हीं चंद हफ्तों में 1000 लीरास जमा करने हैं। तुमने पाशा से बात की थी तो वो क्या कहता है? वो बेकरार हुई। नहीं देगा। वो जो काम कर रहा हो बस उसकी कीमत देगा, ऊपर एक क्रुश भी नहीं। क्यों? इतना तो पैसा है उसके पास, पूरा महल तो खड़ा कर दिया है बेवकदा में, फिर हमें क्यों नहीं देगा? वो कहता है उसने कोई खैराती इदारा नहीं खोल रखा, और फिर मस्जिद किस खाते में दे? मैंने अभी तो उसकी पिछली रकम नहीं लौटाई। हाँ, तो वो हारिस के इलाज पे लग गए थे। कोई कोई जुआ तो नहीं खेलते हम? उसने गुस्से से हाथ में पकड़ा कपड़ा मेज पे दे मारा। वो नहीं देगा। मैं क्या करूं? वो बेहद मायूस था। मुझे नहीं पता हाशिम, कहीं से भी हो तुम पैसों का बंदोबस्त करो, वरना हारिस मर जाएगा। हाशिम ने बेचारगी और कुर्ब से सर झटका। हाशिम हाशिम ने बेचारगी और कर्ब से सर झटका। हाशिम, कुछ करो, हमारे पास बहुत कम दिन है। हमें पैसे चाहिए हर हाल में। कुछ करता हूँ। वो जिस शिकस्तगी के आलम में आया था उसी तरह वापस पलट गया। उसकी सियाह पेशानी पे तफक्कुर की लकीरों का जाल बिछा था और चाल में वाजह मायूसी थी। वह मुस्तरिब सी उंगलियां मरोड़ती खड़ी उसे जाती देखती रही। फिर एक नजर कमरे के बंद दरवाजे पर डाली जहां उसका बेटा सो रहा था, और सर झटक के वापस सिंह की तरफ पलट गई, जहां बहुत से काम उसके मुंतजिर थे। डीजे ने दरवाजा खोला तो वो उसे आईने के सामने खड़ी दिखाई दी। वो दरवाजा बंद करके आगे आई और हया के सामने खड़ी होकर पूरी फुर्सत से और बहुत मशकूक निगाहों से उसे देखा। उसके हाथ में मस्कारा ब्रश था और वो आईने में देखती आंखें खोले एहतियात से पलकों पे ब्रश मस कर रही थी। गहरा काजल, सियाह सुनहरी सा आईशैडो और लबों पे चमकती गुलाबी लिपस्टिक वो बहुत मेहनत से तैयार हो रही थी। बाल यूं सिट कर रखे थे कि ऊपर से सीधे आते बाल कानों के नीचे से मुड़कर गुंगुरियाले हो जाते थे। बालों पे उसने कुछ रखा था कि वो गीले गीले से लगते थे, और वो जो फ्रॉक उसने पहन रखा था उसके ऊपरी पट्टी कदीम तर्ज के सुनहरी सिक्कों से भरी थी। आस्तीन बहुत छोटी थी और उन पे भी सुनहरी सिक्के लटक रहे थे। नीचे लंबे फ्रॉक की कलियां सियाह थीं। टखनों से जरा सा झलकता पाजामा भी सियाह था। किधर की तैयारियां हैं? डीजे ने सर से पैर तक उसे देखा। डिनर की। उसने लिप ग्लॉस के चंद कतरे लबों पे लगाए और आईने में देखते हुए होंठ आपस में मस करके खोले। किसके साथ? जहान के साथ। बेसाख्ता लबों से फिसला। लम्हे भर को वो चुप हो गई, फिर लावापरवाही से शाने उचकाए। वैसे ही वो शादीशुदा है। अच्छा, वो 2 घंटे सर्दी में बालकोनी में खड़ा रहता है, चूल्हे के तारों में हाथ डालकर उसे ठीक कर देता है, सारा किचन साफ करके जाता है, फिर तुम्हें डिनर पे बुलाता है और तुम इस सारी तैयारी के साथ जा रही हो। फिर सोच लो, वो अब भी शादीशुदा है। बको मत। वो हंसते हुए कुर्सी पे बैठी और झुककर अपनी सियाह हाई हील्स पहनने लगी। ना बताओ, मैं भी पता लगा कर रहूंगी। डीजे मुंह पे हाथ फेरती अपनी कुर्सी पे बैठ गई। हया ने गुनगुनाते हुए मेज पे रखा अपना छोटा सुनहरी क्लच उठाया, वही दावर भाई की मेहंदी वाला क्लच जो उसने जहाज में भी साथ उठा रखा था। उसे वो ज्यादा इस्तेमाल नहीं करती थी। अब भी खोला तो अंदर एक तह किया हुआ विजिटिंग कार्ड
اتصالات کا کالنگ کارڈ بھی رکھا تھا جو انہوں نے ابوظہبی میں خریدا تھا۔ اس نے موبائل، پیسے اور سبانجی کا ID کارڈ اندر رکھا۔ چھوٹا کلچ تھا۔ حالے کا دیا گیا بدھا سا موبائل اس میں پورا نہیں آ رہا تھا تو اس نے موبائل ہاتھ میں پکڑ لیا اور اچھا میں چلی کہہ کر ہینگر سے لٹکا اپنا سفید نرم کوٹ ایک ہاتھ سے کھینچ کر اتارا اور باہر لپکی۔ باریک لمبی ہیل سے پتھریلی سڑک پہ چلتے ہوئے اس نے کوٹ سیدھا کیا اور پہنا، پھر چلتے چلتے سامنے سے بٹن بند کیے۔ گورسل کا اسٹاپ ذرا دور تھا، اسے وہاں تک پیدل جانا تھا۔ وہ کوٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے سر جھکائے تیز تیز سڑک پہ چلتی جا رہی تھی۔ شام کی ٹھنڈی ہوا اسے اس کے گیلے گنگریالے بال کمر پہ اڑ رہے تھے۔ جس لمحے وہ گورسل اسٹاپ کے قریب پہنچی اسے گورسل دور سبانجی کے گیٹ سے باہر نکلتی دکھائی دی۔ ہالے نے کہا تھا جس دن تمہاری گورسل چھوٹے گی اس دن تمہیں ہالے نور ضرور یاد آئے گی۔ وہ اسی پل بے بسی و دکھ سے دور جاتی گورسل کو دیکھ کر اسے واقعی ہالے نور بہت یاد آئی تھی۔ اس نے جیب سے موبائل نکالا اور جہان کو پیغام لکھا، میری گورسل چھوٹ گئی ہے، مجھے پک کر لو، میں اسٹاپ پہ کھڑی ہوں۔ وہ کتنی ہی دیر وہاں سڑک پہ ٹہلتی رہی مگر اس کا جواب نہیں آیا۔ شاید اس غریب کے پاس جواب دینے کا کریڈٹ بھی نہیں تھا۔ ہارن کی آواز پر وہ اپنے حال میں لوٹ آئی جہاں ایک سیاہ چمکتی ہوئی کار اس کے عین سامنے کھڑی تھی۔ ڈرائیور نے بٹن دبا کر اپنی طرف کا شیشہ نیچے کیا اور چہرہ ذرا سا موڑ کر اسے مخاطب کیا، مادام سلیمان، ٹاکسم اسکوائر، جہان سکندر۔ ترک لب و لہجے میں ڈرائیور نے چند الفاظ ادا کیے تو اس نے سر ہلا دے اور دروازہ کھول کر پچھلی نشست پہ بیٹھ گئی۔ وہ یقیناً جہان کا ڈرائیور تھا، گو کہ اس نے مفلر چہرے کے گرد لپیٹ رکھا تھا اور سر پہ ٹوپی بھی لے رکھی تھی۔ حیا بس اس کی ایک جھلک ہی دیکھ پائی تھی، پھر اسے گمان گزرا کہ اس نے اس سیاہ فام حبشی کو کہیں دیکھ رکھا ہے۔ کہاں، یہ سوچنے کا وقت نہیں تھا۔ وہ مسکراتے ہوئے جہان کو بہت شکریہ میں پہنچ رہی ہوں لکھنے لگی۔ ذرا اس نے نگاہ اٹھا کر بیک ویو میرر میں ایک دو بار دیکھا بھی مگر ڈرائیور نے اسے کچھ یوں سیٹ کر رکھا تھا کہ وہ صرف اپنا چہرہ ہی دیکھ سکتی تھی۔ ٹوکسم اسکوائر پر تاریکی کے پنچھی نے اپنے پر پھیلا رکھے تھے، وہ اسی مناسبت سے ہر سو بتیاں جگمگا رہی تھیں۔ پورا اسکوائر ان مصنوعی روشنیوں سے چمک رہا تھا۔ مجسمہ آزادی کے اطراف سے مخالف سمتوں میں سڑکیں نکل رہی تھیں، وہاں ہر سو ٹریفک کا رش تھا۔ مجسمہ آزادی کو چاروں اطراف سے گھاس کے ایک گول قطی عرضی نے گھیر رکھا تھا، جیسے کسی پھول کی چار پتیاں ہوں اور ہر پتی کے کناروں کی لکیر پہ پتھریلی روش بنی تھی۔ وہاں لوگوں کی خوب چہل پہل تھی۔ ڈرائیور نے اسکوائر کے مقابل ایک عمارت کے بیرونی دیوار کے ساتھ گاڑی کھڑی کر دی۔ جہان سکندر، اس نے انگلی سے اسی دیوار کے ساتھ ساتھ دور اشارہ کیا جہاں جہان کی سفید کار کھڑی تھی، یوں کہ وہ دیوار اس کنارے پہ تھی تو یہ سیاہ کار اس کنارے پہ۔ اس نے دروازہ کھولا اور باریک ہیل احتیاط سے باہر سڑک پہ رکھی۔ ٹاکسم اسکوائر کو اس کی ہیل پسند نہیں تھی، اسے اندازہ تھا۔ وہ اپنی گاڑی کے ساتھ ہی کھڑا تھا، بونٹ کھول کر وہ جھکے ہوئے کچھ تارے جوڑ رہا تھا۔ سیاہ جیکٹ اور جینز میں ملبوس، ہمیشہ کی طرح عام سے حلیے میں وہ کوٹ کی جیبوں میں ہاتھ ڈالے سہج سہج چلتی اس تک آئی۔ وہ کچھ گنگناتے ہوئے ایک تار کو دوسری کے ساتھ جوڑ رہا تھا۔ ہیل کی ٹک ٹک پہ رکا اور گردن گھما کر دیکھا۔ السلام علیکم، اسے دیکھ کر وہ مسکراتے ہوئے سیدھا ہوا۔ وعلیکم السلام۔ اس نے اس تاریک کونے میں کیا کر رہے ہو؟ میری کار ہر خاص موقع پر دغا دے جاتی ہے، اب بھی مسئلہ کر رہی ہے۔ خیر میں فکس کر لوں گا، وہ ہاتھ جھاڑتے ہوئے لاپرواہی سے بولا۔ وہ تم کر لو گے، مجھے پتہ ہے، جہاں سکندر کے پاس ہر مسئلے کا حل ہوتا ہے۔ وہ دھیرے سے ہنسی۔ تم بتاؤ، پورے اسکوائر پہ مجھے تلاشتے تمہیں کتنی دیر لگی اور بس پہ آئی ہو؟ نہیں، تمہارے بھیجے گئے شوفرڈرون کار میں آئی ہوں۔ وہ دھیرے سے ہنس دیا۔ یہ طنز کرنا کہاں سے سیکھ لیے تم نے؟ میں اتنا غریب بھی نہیں ہوں کہ تم یوں مذاق اڑاؤ۔ وہ ہنس کر سر جھٹکتا اب بونٹ بند کر رہا تھا۔ حیا نے گردن پھیر کر پیچھے دیکھا، طویل دیوار کے ساتھ اس سرے پہ وہ سیاہ کار اسی طرح کھڑی تھی۔ تمہیں میرا میسج نہیں ملا تھا؟ وہ قدرے بے چینی سے بولی۔ میسج؟ جہان نے جیب تھپ تھپائی۔ میرا موبائل کہاں گیا؟ اس نے دوسری جیب میں ہاتھ ڈالا اور اپنا اسمارٹ فون نکالا، پھر اس کی اسکرین کو انگلی سے چھوا۔ نہیں، اس نے اسکرین حیا کے چہرے کے سامنے کی، وہاں ان باکس کھلا تھا اور حیا کا کوئی پیغام نہ تھا۔ حیا نے بے اختیار اپنے ہاتھ میں پکڑے فون کو دیکھا، اس پہ پیغام رکنے کا نشان آ رہا تھا۔ اس نے جلدی سے بٹن دباتے ہوئے آؤٹ باکس کھولا، اس کے دونوں پیغام وہیں پھنسے ہوئے تھے۔ وہ اب بیلنس بالکل ختم ہو چکا تھا، ظاہر ہے پھر میسج کیسے جاتا؟ کوئی خاص بات تھی کیا؟ وہ کار کو لاک کر رہا تھا۔ تم نے مجھے اس پارکنگ ایریا میں ڈنر کرانا ہے، کسی مہذب جگہ پہ۔ وہ بات بدل گئی۔ کنکھیوں سے اس نے اس لش پش چمکتی سیاہ کار کو دیکھا جو دور کھڑی تھی۔ اسے کس نے بھیجا؟ وہ کچھ بھی سمجھنے سے قاصر تھی۔ اگر یہ کار میرا اتنا وقت ضائع نہ کراتی تو میں اب تک ریسٹورنٹ میں جگہ ڈھونڈ بھی چکا ہوتا، لیکن اب بھی دیر نہیں ہوئی۔ دونوں ساتھ سڑک کے کنارے چلنے لگے۔ استقلال اسٹریٹ نامی وہ طویل گلی ٹاکسم اسکوائر کے ساتھ ہی سے نکلتی تھی۔ وہ ہفتے کی رات تھی، سو استقلال اسٹریٹ روشنیوں میں نہائی رنگوں اور قمقموں سے سجی رونق کے عروج پہ تھی۔ وہاں لوگ ہمیشہ کی طرح دونوں اطراف میں تیز تیز چلتے جا رہے تھے۔ گلی کی دونوں جانب چمکتے شیشوں والی شاپس اور ریسٹورنٹس میں خاصا رش تھا۔
وہ آغاز میں ہی دائیں ہاتھ کے قطار میں بنے ایک ریسٹورینٹ میں چلے آئے۔ زرد روشنیوں سے مزین چھت اور جگمگاتے فانوس نے ریسٹورینٹ کے ماحول کو ایک خوابناک سا تاثر دے رکھا تھا۔ اس کونے والے خالی میز کے ساتھ رکھی اسٹینڈ پہ حیا نے کوٹ اتار کر لٹکایا اور جہان کے مقابل کرسی کھینچ کر بیٹھی۔ زرد روشنیوں میں اس کے فراق کے سنہری سکے چمکنے لگے تھے۔ اس نے دائیں بازو میں ایک سنہری کڑا پہن رکھا تھا اور اب وہ کوہنی میز پہ رکھ کے بائیں ہاتھ کی انگلیوں سے کڑھے کو گھما رہی تھی۔ سنہری کلچ اور موبائل اس نے میز پہ ہی رکھ دیا تھا۔ آرڈر میں کروں یا تم؟ دعوت تمہاری طرف سے ہے سو تم کرو، اس نے ذرا سے شانے اچکائے۔ جہان نے مسکرا کر سر کو خم دیا اور مینو کارڈ کھول کر انہماک سے پڑھنے لگا۔ اپنی عادت کے مطابق وہ پڑھتے ہوئے نچلے لب کو دانت سے دبائے ہوئے تھا۔ حیا نے قدرے بے چینی سے پہلو بدلا۔ استقلال جدیسی میں کتنے ہی لوگوں نے مڑ مڑ کر اس قدیم یونانی دیویوں کے سے سنگھار والی لڑکی کو ستائش سے دیکھا تھا، مگر یہ عجیب شخص تھا۔ کوئی تعریف نہیں، کوئی اظہار نہیں، اتنی لا تعلقی و بے خبری، وہ بھی اس شخص کی جو ایک نظر میں سارے منظر کا باریک بینی سے جائزہ لے لیا کرتا تھا۔ اسے اپنی ساری تیاری رائگاں جاتی ہوئی محسوس ہوئی تھی۔ آرڈر کر چکنے کے بعد وہ میز پہ کوہنیاں رکھے دونوں ہاتھ آپس میں پھنسائے حیا کی طرف متوجہ ہوا اور ذرا سا مسکرایا۔ تم نے مجھ سے اس روز پوچھا ہی نہیں کہ میں تمہارے ڈروم بلاک کیوں آیا تھا؟ وہ مسکراتے ہوئے کتنا اچھا لگتا تھا۔ اس کے ہلکے سے بھورے شیڈ لیے سیاہ بال نوعمر لڑکوں کی طرح ماتھے پہ سیدھے کٹے ہوئے تھے اور عموماً وہ ہلکے ہلکے گیلے ہوتے تھے۔ پرکشش آنکھوں میں ایک نرم دھیما سا تاثر لیے وہ اب تک کم گو اور محتاط نہیں لگتا تھا جتنا پہلے دن لگا تھا۔ ظاہر ہے کسی کام سے ہی آئے ہوں گے۔ مجھ سے ملنے بالخصوص آؤ یہ تو ذرا ہی مشکل ہے۔ تم سے ملنے بالخصوص ہی آیا تھا اور اس کے لیے ممی کو پاکستان فاطمہ آنٹی کو فون کر کے تمہارے ڈروم کا نمبر پوچھنا پڑا تھا، ورنہ تم نے تو ہمیں ایڈریس تک نہیں دے رکھا۔ اور یہ بات تو اماں نے اسے کل ہی فون پہ بتا دی تھی، مگر لمحے بھر کو اس نے سوچا تھا کہ ڈھونڈنے والے تو بنا پتہ کے بھی ڈھونڈ لیتے ہیں، جیسے وہ سفید گلابوں سے ہر جگہ تلاش کر لیتے تھے۔ تو پھر آپ کیوں آئے تھے مجھ سے ملنے؟ بس یوں ہی، مجھے لگا تھا کہ تم اس روز استقلال اسٹریٹ میں مجھ سے خفا ہو گئی تھی۔ اچھا، تو آپ نے مجھے اس دن پہچان لیا تھا۔ ہو سکتا ہے وہ میری شکل کی کوئی لڑکی ہو، وہ بہت جلدی بھلا دینے والوں میں سے نہیں تھی، سو بڑی حیرت سے کڑے کو انگلیوں میں گھماتے بولی تھی۔ ایک بات ابھی کلیئر کر دیتے ہیں حیا، وہ قدرے آگے کو ہوتے ہوئے سنجیدگی سے بولا۔ میں بہت ایکسپریسو نہیں ہوں، میں لمبی لمبی باتیں نہیں کر سکتا، میں پریکٹیکل سا آدمی ہوں، ایسا آدمی جس کو فکر معاش ہمیشہ گھیرے رکھتی ہے۔ میرے پاس بڑی یونیورسٹی کی ڈگری نہیں ہے، میں ایک ریسٹورینٹ چلاتا ہوں جس کی ملکیت میری اپنی نہیں ہے، میں کئی سالوں سے اس ریسٹورینٹ کی قسطیں ادا کر رہا ہوں جو کہ پوری ہی نہیں ہو رہی۔ یہ چیز مجھے بہت پریشان رکھتی ہے۔ وہ کرد لڑکی جو اس دن میرے ساتھ تھی، وہ میرے ریسٹورینٹ کی عمارت کی آنر ہے اور ہمارے درمیان اس وقت یہی مسئلہ زیر بحث تھا جب تم وہاں آئی۔ حیا میں اس دن اتنا پریشان تھا کہ تم سوچ بھی نہیں سکتی۔ وہ میری پراپرٹی ضبط کرنے کی بات کر رہی تھی اور اگر میں اس کی رقم ادا نہ کر پایا تو وہ ایسا بھی کر گزرے گی۔ اسی پریشانی میں تمہارے ساتھ بھی مس بہیو کر گیا۔ آئی ایم سوری فار دیٹ، مگر تم اپنی پریشانیوں میں بھی مجھے اپنے سے جڑے رشتوں کا احساس ہے اور میں ان کی پرواہ کرتا ہوں۔ حیا نے سمجھ کر اس بات میں سر ہلا دیا۔ اب بھی خفا ہو اسی بات پہ؟ وہ قدر توقف سے بولا۔ نہیں، میں نے تمہیں تب ہی معاف کر دیا تھا جب تم نے کچن کے سارے برتن دھوئے تھے اور چولہا فکس کر دیا تھا۔ وہ بے اختیار ہنس پڑا۔ مگر وہ جنجر بریڈ ہاؤس مجھ پہ ادار ہے۔ اس سے قبل کہ وہ جواباً کچھ کہتی، ایک ویٹر اس کی طرف آیا تھا۔ میڈم سلیمان؟ حیا نے چہرہ اٹھا کر دیکھا اور لمحے بھر کو پتھر کی ہو گئی۔ ویٹر ایک سفید گلابوں کا بوکے میز پہ رکھ رہا تھا۔ یہ آپ کے لیے۔ ساتھ ہی اس نے ایک دو تہہ کیا ہوا کاغذ حیا کی طرف بڑھایا۔ لیجیے مادام۔ وہ جو ساکت نگاہوں سے گلدستے کو دیکھ رہی تھی چونکی اور مضطرب سے انداز میں وہ کاغذ تھاما۔ اس کے قدموں سے جان نکل چکی تھی۔ مؤدب سا ویٹر واپس پلٹ گیا۔ اس نے کپ کپاتی انگلیوں سے کاغذ کی تہیں کھول دی۔ بے سطر کاغذ کی عین وسط میں انگریزی میں 3 سطور لکھی تھیں: میری کار میں سفر کر کے یہاں آنے کا شکریہ، لیکن اصولاً مجھ سے لفٹ لینے کے بعد آپ کو ڈنر میرے ساتھ کرنا چاہیے تھا، نہ کہ اپنے کزن کے ساتھ۔ فرام یور ویلنٹائن۔ جہاں گلاس لبوں سے لگائے گھونٹ گھونٹ پانی پیتا، پلکیں سکیڑے اس کے چہرے کے بدلتے رنگوں کو دیکھ رہا تھا۔ کون بھیجتا ہے تمہیں یہ سفید پھول؟ وہ خاصے سرد لہجے میں بولا تو حیا نے چونک کر چہرہ اٹھایا۔ چند لمحے پیشتر کی گرمجوشی جہاں کی آنکھوں میں مفقود تھی۔ اس کے چہرے پہ زمانوں کی اجنبیت اور رکھائی چھائی تھی۔
پتہ نہیں اور اسے کیسے علم ہوا کہ ہم ریسٹورانٹ میں ہیں۔ اس کا لہجہ چپتا ہوا تھا۔ وہ خالی خالی نگاہوں سے اسے دیکھے گئی، کوئی جواب بن ہی نہیں پڑ رہا تھا۔ دکھا اس نے ہاتھ بڑھایا اور اب حیا کے پاس کوئی راستہ نہیں تھا۔ اس نے کمزور ہاتھوں سے وہ کاغذ جہان کے ہاتھ پہ رکھا۔ جیسے جیسے وہ تحریر پڑھتا گیا اس کی پیشانی پہ شکنیں ابھرتی گئیں، رگیں تنگ گئیں اور لب بھینچ گئے۔ تم کس کی گاڑی میں ٹوکسم آئی ہو؟ اس نے نگاہ اٹھا کر حیا کو دیکھا اور وہ ایک نگاہ اسے سمجھا گئی تھی کہ وہ ایک مشرقی مرد تھا، تایا، فرقان اور ابا اور روحل کی طرح کا مشرقی مرد۔ وہ میں سمجھی وہ تمہاری کار اور ڈرائیور ہے۔ میں سمجھتی تم نے ڈرائیور بھیجا ہے۔ میرا ڈرائیور؟ کب دیکھا ہے تم نے میرے پاس ڈرائیور؟ اس نے تنفر سے کاغذ کو مٹھی میں مروڑ دیا۔ میں سمجھی اور اس نے کہا تمہارا نام لیا تو؟ اس نے کہا کہ اس کو میں نے بھیجا ہے۔ اس نے دو ٹوک انداز میں پوچھا۔ ہاں، نہیں، یعنی کہ نہیں۔ اس نے بتایا کہ اسے کس نے بھیجا ہے اور تم اس کے ساتھ بیٹھ گئی۔ حیا تم یوں کسی کی گاڑی میں بھی بیٹھ سکتی ہو؟ میں نے کہا نا، میں سمجھی وہ تمہاری کار ہے۔ بے بسی کے مارے اب اسے غصہ آنے لگا تھا۔ بے قصور ہوتے ہوئے بھی اسے اپنا آپ مجرم لگ رہا تھا۔ میرے پاس تم نے دوسری کار کب دیکھی تھی؟ اگر تمہیں مجھ پہ اتنی بے اعتباری ہے تو میں لعنت بیچتی ہوں تم پہ۔ اس نے نیپکن نوچ لیا اور کرسی دھکیل کر اٹھی۔ جو شخص یہ حرکت کرتا ہے مجھ سے پوچھ کے نہیں کرتا، نہ اس میں میرا کوئی قصور ہے۔ اگر تم مجھے اتنا ہی برا سمجھتے ہو تو ٹھیک ہے، یہاں اکیلے بیٹھو، اکیلے کھاؤ اور اکیلے رہو۔ اس نے کلچ یوں ہاتھ مار کر اٹھایا کہ کرسٹل کا گلدان میز سے لڑک کر نیچے جا گرا۔ چھناکے کی آواز آئی اور وہ کرچیوں میں بٹ گیا۔ شاید جہان اس کے لیے تیار نہیں تھا، مگر وہ اس کے تاثرات دیکھنے کے لیے نہیں رکی۔ وہ تیزی سے میز کے ایک طرف سے نکلی، اسٹینڈ پہ لٹکا کوٹ کالر سے پکڑ کر کھینچا اور تیز تیز چلتی ہوئی باہر نکل گئی۔ اگر وہ اس کے پیچھے آنا بھی چاہتا تو وہ ابھی جو نقصان وہ کر کے گئی تھی اسے پورا کر کے ہی آتا، اور اس کارروائی میں اسے جتنے منٹ لگتے اتنی دیر میں وہ دور جا چکی ہوتی۔ استقلال اسٹریٹ میں لوگ اسی طرح چل رہے تھے۔ وہ اس رش کے درمیان میں ہی کہیں تھی۔ اس نے کوٹ پہنا نہیں، بازو پہ ڈال دیا اور دونوں بازو سینے پہ لپیٹے وہ تیز تیز قدم اٹھاتی چلتی جا رہی تھی۔ آنسو متواتر اس کی آنکھوں سے گر رہے تھے۔ وہ اس کے پیچھے نہیں آیا، اور اگر آیا بھی تو وہ اس شور اور رش میں نہ اسے دیکھ پائی نہ ہی اس کی آواز سن پائی۔ بس اسی طرح چلتی رہی۔ استقلال اسٹریٹ کا آخری کنارہ مڑ کر وہ ٹوکسم اسکوائر میں داخل ہوئی اور بالکل سیدھ میں چلتی ہوئی ٹوکسم پارک کی طرف بڑھ گئی۔ تاریک پارک کے ایک گوشے میں وہ سنگی بینچ ویران پڑا تھا۔ وہ گرنے کے انداز میں اس پہ بیٹھی اور چہرہ دونوں ہاتھوں میں چھپا کر پھوٹ پھوٹ کر رو دی۔ انا، خودداری، عزت نفس اور اپنے ذات کے وقار کے وہ سارے اسباق جو وہ ہمیشہ خود کو پڑھاتی اور یاد دلاتی رہی تھی، آج بہت ذلت کے ساتھ چکنا چور ہوئے تھے۔ وہ شخص کب اس کو یوں ذلیل نہیں کرتا تھا، یوں بے مول بے وقت نہیں کرتا تھا۔ اسے ایک موقع بھی یاد نہ آیا۔ ہمیشہ، ہر دفعہ وہ یہی کرتا تھا، یا پھر ایسا ہو جاتا تھا۔ آخر کب تک یوں چلے گا؟ بہت گرا لیا اس نے خود کو، بہت جھکا لیا، بہت بے مول کر لیا۔ اب وہ مزید نہیں جھکے گی، اب اسے جھکنا پڑے گا۔ بس آج یہ طے ہو گیا۔ اس نے بے دردی سے آنکھیں رگڑتے ہوئے سوچا، پھر ارد گرد پھیلی رات کو دیکھا تو واپسی کا خیال آیا۔ اس نے گود میں رکھا سنہری کلچ کھولا تاکہ موبائل نکال سکے، مگر اوہ، موبائل تو اس میں پورا ہی نہیں آتا تھا۔ تو وہ اس نے میز پہ رکھا تھا اور وہ کوٹ اٹھائے باہر بھاگی۔ اپنا ترکی والا بھدا موبائل وہ اسی ریسٹورنٹ میں چھڑائی تھی۔ اسے ہر حالت میں موبائل واپس اٹھانا تھا، چاہے جہان سے سامنا ہو یا نہ ہو۔ چند منٹ بعد جب وہ ہانپتی ہوئی واپس استقلال اسٹریٹ میں اس ریسٹورنٹ کا دروازہ دھکیل کر اندر داخل ہوئی تو کونے والی میز خالی تھی۔ وہ دوڑ کر اس میز تک گئی اور ادھر ادھر چیزیں اٹھا کر اپنا موبائل تلاشا، مگر وہ کہیں نہیں تھا۔ کرسٹل کے ٹوٹے گلدان کی کرچیاں بھی اب فرش سے اٹھائی گئی تھیں۔ پرابلم میڈم؟ وہ آواز پہ پلٹی تو وہی باوردی ویٹر جس کی ناک پہ موٹا سا تل تھا متفکر سا کھڑا تھا۔ وہ بکے اسی نے لا کر دیا تھا۔ میرا موبائل تھا اس میز پہ۔ وہ پریشانی سے گھنگریالی لٹے کانوں کے پیچھے ڈستی ہوئی میز پہ چیزیں پھر سے ادھر ادھر کرنے لگی۔ جی، وہاں پڑا تھا، مگر جب آپ گلدان گرا کر گئیں تو آپ کے ساتھ جو صاحب تھے انہوں نے وہ موبائل رکھ لیا اور مجھے کہا تھا کہ اگر آپ آئیں تو میں بتا دوں کہ وہ فون انہی کے پاس ہے۔ ویٹر نے ٹوٹی پھوٹی انگریزی میں بتایا۔ او اچھا، اس کے تنے ہوئے اعصاب ڈھیلے پڑ گئے۔ ملنے کا ایک اور بہانہ؟ وہ چلا گیا؟ جی، وہ بل پے کر کے فوراً آپ کے پیچھے باہر دوڑے تھے۔ آپ کو نہیں ملے؟ نہیں، شکریہ۔ وہ پھولوں کے متعلق کچھ پوچھنے کا ارادہ ترک کر کے باہر نکل آئی۔ استقلال اسٹریٹ پر قدم رکھتے ہوئے اس نے کوٹ پہن لیا۔ اب اسے کافی دیر تک ٹوکسم اسکوائر پہ گورسل کے انتظار میں بیٹھنا تھا۔